रेंजर वहां पे पहुंची है और पुलिस वहां पे बेबस नजर आई और किसी वहां पे सीपीओ को किसी ने उसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की और बल्कि और फिर इतना तज़ीक में एक रवैया हुआ है कि जिस दिन प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं हमारे वहां पे पार्लियामेंटेरियन के हाथों से माइक तक छीन ली गई है ताकि ये बात ना कर सके। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि हमें अब नहीं तो कब हमें सबको मिलकर अपनी तमाम अपनी तमाम ज़रूरतों को तमाम पुरानी रवशों को तरक करते हुए इस थाने को हमने एक जो है टेस्ट केस बनाना है ताकि आइंदा पाकिस्तान में इस तरह के वाक़यात ना हो। हमारी जो सेनेट में कोताही नजर आ रही है लेकिन इसके बावजूद भी आज तक किसी को मुअत्तल नहीं किया गया। अगर मुअत्तल किया गया तो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर शौकत नसीब को किया गया। तो बुनियादी तौर पर ये फिर उसके बाद पॉलिटिकल पार्टियों ने उस तरह यहाँ भी हमारे साथ जो मुस्लिम लीग नून से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, इस्तेकाम पाकिस्तान से, काफ लीग से और दूसरी जमातों के लोग जो हमारे साथ यहाँ पे बैठे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी से भी हमारे जो दोस्त हैं। अभी कल का ही वाक़या है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बड़ी अच्छी कोशिश की कि सानिया जड़ावाला पे एक रिक्वेजिशन जमा करे सेनेट में, लेकिन समझ नहीं आता कि रियासत को हो क्या गया है। रियासत ने उस रिक्वेजिशन को नाकाम बना दिया और उसमें कहा गया कि सेनेट के जो मेंबरान हैं उनके सिग्नेचर ही सही नहीं है। हालांकि वो ऐसे इशू पे बात करना चाहते थे कि जो कि मैं समझता हूँ कि यहाँ के माइनॉरिटीज़ के लिए अगर सेनेट में बात होती तो ज़्यादा बेहतर तरीके से बात। अब सवाल ये है कि उसके बाद जो पास्टर अलीज़र सिद्धू और कराची में जो पास्टर साहब हैं उनको जो फायर मारे गए हैं वो किस मुल्क से आए थे लोग और किन्होंने मारे हैं। तो ये वो सवाल हैं जो कि मैं समझता हूँ कि हम सब मिलकर एक जॉइंट एक्शन कमेटी के तौर पर हम ये जो हमारी जो स्टेट है डिस्कस करता है कि जिसको सामुल प्यारा साहब ने और अभी लाहौर हाई कोर्ट में भी जो जुडिशल कमीशन बना है ये वो कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमें अपनी सिविल सोसाइटी और पार्लियामेंटेरियंस को मिलकर एक जो है प्रेशर ग्रुप बनाना चाहिए ताकि ये वाक़या तो छोटा वाक़या नहीं है कि जो इसको हम भूल जाए। देखिए आईजी पंजाब ने 3 दफ़ा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुरान मजीद की बेहतरी पर माफ़ी मांगी है। हम खुद कहते हैं कि अगर किसी शख्स ने बेहतरी की है तो उसको सजा मिलनी चाहिए, लेकिन आईजी साहब ये क्यों भूल गए कि वहाँ हज़ारों बाइबलें चल रही हैं तो उन्होंने तो किसी क्रिश्चियन कौम से या माइनॉरिटी से माफ़ी नहीं मांगी कि वो भी हमारा बहुत बड़ा नुकसान हो गया। तो ये वो सवाल हैं जिनको आज रखने की जरूरत है और हमें आप सब निर्धारित कर सकते हैं आइंदा नस्ल तक दोनों साइडों पे वो उधर भी देखे और अपनी साइड पे जो फैलती जा रही है इसको किस तरह से रोकना है। और मैं यहाँ पे खड़े होके ये जरूर कहूंगा कि हमें उन तमाम दोस्तों को भी डिस्करेज करना चाहिए जो सिर्फ बड़ी बड़ी बातें करके बड़ी बड़ी बातें सुना के अपने लोगों को भी इश्तिहार दिला रहे हैं। और बतौर एक मिनॉरिटी का जिम्मेदार होने के नाते मैं कहूंगा कि इन चीजों को मिनिमाइज करें। आप अपने रवाबत जो है अब बैठे, मैंने बहुत सारी अपनी मजहबी लीडरशिप को बहुत दफा बोला कि उलमा कराम से बात करें, हमारे तरबियत ही नहीं कि उलमा कराम के साथ बैठने को तैयार नहीं। अब हम जड़ा वाले वाक्य को सिर्फ उस वाक्य को सामने रखते हुए क्या सारी मुस्लिम कम्युनिटी को बुरा कहना शुरू कर देंगे, या सरगोदा में कोई एका दुक्का वाक्य हुआ तो सारी क्रिश्चियन कम्युनिटी को कहना शुरू कर देंगे। मैंने अपनी बार में जब उन केसों को परसू करना शुरू किया तो मेरे साथ भी बाहर के चंद एक जो उनका लॉयर फोरम है, खत्मे नबूवत लॉयर फोरम, उनका रवैया कुछ ठीक नहीं, मैं उनके पास चला गया। मैंने कहा यार मेरे साथ बैठ के बात करो, क्या आप नफरतों को बढ़ाना चाहते हैं? जितना किसी का कसूर है हम नहीं मानने के लिए तैयार हैं,
لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ بات چیت سے آگے بڑھنی ہے, یہ گالیوں سے آگے نہیں بڑھنی, اور نہ ان چیزوں کو ہم کم کر سکتے ہیں. اور ہمیں سب کو ان چیزوں کو وائزلی دانش مندی کے ساتھ ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اور ہم ملک پاکستان جو ہم سب کا ملک ہے, اور ہم کلیم بھی کرتے ہیں آج تک یہ ہمارا ملک ہے, اور یہ لڑائی ہماری یہاں کی ہے, اور اس لڑائی میں سیٹل بھی یہاں پہ ہی ہونا ہے. یہ بھی بات ذہن میں رکھیں, ہم جتنے مرضی پریشر ڈلوائیں لیکن سیٹل اس نے ادھر ہی ہونا ہے. کیا آپ جس پارٹی سے ہیں, کیا پارٹی بھی آپ پریشر نہیں پٹ کر سکتے؟ آپ پریشر پٹ کر سکتے ہیں. ہم جو ہماری بہن عہدے دوران ہے بار کی, وہ وہاں پہ پریشر پٹ کر سکتی ہے. ہم اپنی آرٹیکلز کے حوالے سے بات کروں گی, کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے بات کروں گی. 8 ایسے آرٹیکل ہیں جن میں پروٹیکشن دی گئی ہے نہ صرف مائنورٹیز کو بلکہ ہیومن ڈگنیٹی کو, ہیومن رائٹس کو. 9, 14, 20, 22, 25, 36, 37 and 38. پر جب ایسی کوئی رائٹس کی انفرنجمنٹ ہوتی ہے تو اس وقت آرٹیکلز یہ کہاں ہوتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ FIR درج کی گئی 3 گھنٹے کی تاخیر سے, اس گیپ کو کون فل اپ کرے گا؟ جو وہاں پہ بیچ میں شواہد ہٹائے گئے ان کو کون کور اپ کرے گا؟ لا موجود ہے, کانسٹیٹیوشن موجود ہے, لیکن بیسکلی ضرورت ہے رول آف لا کی, امپلیمنٹیشن نہیں ہے. جوڈیشری کو جو ہے انڈیپینڈنس نہیں دی جاتی اس بارے میں, جوڈیشری پہ بھی پریشر آ جاتا ہے. جوڈیشری آزاد نہیں ہے, رول آف لا نہیں ہے, تو ہم کہاں سے یہ چیزیں کور اپ کر سکتے ہیں؟ آپ دیکھیں کہ شانتی نگر سے لے کر جڑا والا تک کے جتنے واقعات ہوئے ہیں, کس کو سزا دی گئی؟ کسی کو نہیں, کسی کو سزا نہیں ملی. تو یہ شکر ہے کہ ہم نے جو ایک مطالبہ رکھا تھا کہ عدالتی کمیشن بنایا جائے, یہ تو ود دا گریس آف گاڈ آج ہمیں یہ خبر ملی کہ عدالتی کمیشن بن گیا ہے. لیکن کیا یہ عدالتی کمیشن جو ہماری ڈیمانڈز ہیں کہ جس کے مطابق انکوائری کی جائے, کیا یہ جوڈیشل کمیشن اسے پورا کرے گا؟ کیا ہماری سوسائٹی میں سے کچھ نمائندے لے کر اس جوڈیشل کمیشن میں ڈالے گئے ہیں؟ نہیں ڈالے گئے. یہ چیزیں اس چیز کو دبا دیتی ہیں. اب سوال یہ ہے کہ یہ جو جھوٹے توہین مذہب کے استعمال کیسے کرتے ہیں, that is one thing that we have to think as a nation. نمبر 2, ہر انسیڈنٹ کے بعد جو پہلی آواز آتی ہے وہ امداد کی آتی ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے امداد آ رہی ہے. I think we have to put a stop to it. امداد نہیں, انصاف. ہم نے کیوں انکار نہیں کیا اتنے بڑے انسیڈنٹ کے بعد وہ امداد دینے سے؟ کیا ہم ایز اے کمیونٹی اتنی مدد جڑا والا کے لوگوں کی نہیں کر سکتے تھے؟ کیا ہمارے لوگوں نے اس سے بڑھ کے مدد نہیں کی ہے؟ بہت زیادہ ہم نے کی ہے. لیکن ہمیں اس کو اب روکنا ہوگا. ہمیں پیسے نہیں چاہیے, ہمیں انصاف چاہیے. and let's stand on it. جب تک ہم اس کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے ملے گا. نمبر 3, لیکن اب وقت ہے کہ ہمیں ایک فورم, باتیں بہت سی تھی وہ میں آپ سے بات نہ کر سکا, تو میں بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے, کیونکہ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا منارٹی پنجاب, تو میں یہ کہوں گا, میں آپ کو حلف بتاتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو مین قیادت تھی جس میں شیری رحمان ہو, تو ایک کال پہ لوگ باہر نکلے, تب جا کے ایسے سانحات رکیں گے. نہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آنے والی نسلوں پہ بھی ایسی FIRیں ہوتی رہیں گی اور ایسے ہی چرچز اور ہمارے گھروں کو جلاتے رہیں گے یہ لوگ. شکریہ.